अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे बैक ईएमएफ इफेक्ट इन मोटर्स which is the topic of chapter number 15, electromagnetic induction, second year physics. So let's start the topic. सबसे पहले तो एक दफ़ा रिव्यू कर लें कि मोटर होती क्या है। ये टॉपिक मैं ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुकी हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मौजूद है, आप वहाँ से जाके इसको रिव्यू कर सकते हैं डिटेल में। अभी हम जस्ट जनरल थोड़ा सा ओवरव्यू करेंगे। अच्छा, मोटर को क्या करते हैं? मोटर को हम इनपुट देते हैं ईएमएफ या बैटरी, यानी करंट आप उसकी इनपुट में देते हो और आपको जो आउटपुट मिलती है दैट इज टॉर्क या रोटेशन। तो ये क्या करती है? ये एक्चुअली इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाला डिवाइस है। सो कैसे ये काम कैसे करता है? सबसे पहले तो ये कि कम्यूटेटर को हमने दिया हुआ है करंट, यानी बैटरी हम इसके साथ कनेक्ट कर रहे हैं। एक ईएमएफ है, वोल्टेज है जो कि अप्लाई की जा रही है और इस वोल्टेज की वजह से करंट जो है वो फ्लो करेगा इस कॉइल में से। सो करंट जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर फ्लो करता है तो बाय राइट हैंड रूल, जब हम राइट हैंड रूल को यहाँ पे अप्लाई करते थे, करंट और ये लेंथ ऑफ द कंडक्टर है जिसके ऊपर फोर्स अप्लाई होगी क्योंकि एक मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ से साउथ की तरफ डायरेक्टेड। और जब भी एक कंडक्टर में से करंट पास कर रहा हो और उसको एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ हो तो उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करती है, विच इज F इज इक्वल टू आई एल बी साइन ऑफ थीटा। राइट हैंड रूल से हम इस फोर्स की डायरेक्शन निकालते हैं। तो यहाँ पे जो फोर्स है वो अंदर की तरफ यानी इनटू द पेपर जा रही है। आप राइट हैंड रूल इसके ऊपर अप्लाई करें, राइट साइड पे अपनी फिंगर्स को ले जाएं फॉर द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। करंट अपर डायरेक्शन में है इस साइड पे, सो अपर डायरेक्शन पे थंब रखें तो जो आपका पाम होगा वो आप देखोगे कि इनटू द पेपर जा रहा है या इनटू द स्क्रीन जा रहा होगा। सिमिलरली इस साइड पे जब हम राइट हैंड रूल को अप्लाई करते हैं तो डायरेक्शन ऑफ द फोर्स आती है आउट ऑफ द पेपर। माइनस एफ से इसलिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं क्योंकि एफ और एफ माइनस एफ दोनों की मैग्नीट्यूड सेम होती है बट डायरेक्शन जो है वो ऑपोजिट है करंट की डायरेक्शन ऑपोजिट होने की वजह से। सो आपके पास ये जो दो फोर्सेस लग रही हैं दो डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर एक ही चीज़ के, वो क्या करती हैं? टॉर्क प्रोवाइड करती हैं। तो एक कॉइल के ऊपर अगर करंट कैरिंग कॉइल है आपका और उसको एक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा हुआ है तो उसके ऊपर जो टॉर्क लगता है दैट इज एन आई ए बी कॉज ऑफ अल्फा। और ये जो टॉर्क है ये इन दो फोर्सेस की वजह से बनता है। सो इस टॉर्क की वजह से क्या होगा कि इस तरीके से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपके पास ये कॉइल जो है वो रोटेट करना स्टार्ट कर देगा। ये वर्किंग थी जनरल मोटर की। तो क्या होगा कि बैक ईएमएफ इफेक्ट कहाँ से आ गया? जब आपने अप्लाई किया बैटरी को तो करंट फ्लो करने लग गया कॉइल में से, और जैसे ही करंट ने फ्लो करना स्टार्ट किया तो फोर्सेस लगी जिसकी वजह से टॉर्क डेवलप हो गई। तो ये जो टॉर्क आपका डेवलप हुआ उसकी वजह से क्या हुआ कि एक एरिया है, कॉइल का एरिया है, उसमें से एक मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास कर रही हैं। सो जैसे जैसे कि टॉर्क की वजह से रोटेशन आएगी वैसे वैसे एंगल थीटा जो मैग्नेटिक फील्ड और एरिया के दरमियान बन रहा था वो चेंज कर जाएगा। सो आपका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करने लग जाएगा। सो जैसे जैसे ये कॉइल रोटेट करती जाएगी वैसे वैसे ही ये एंगल चेंज करेगा जिसकी वजह से फ्लक्स चेंज कर जाएगा। और फिर फैराडे लॉ ने हमें ये कहा था, फैराडे ने हमें ये कहा कि जी एप्सिलॉन इज इक्वल टू माइनस एन इंटू डेल्टा फाइव बाई डेल्टा टी। मतलब कि जहाँ कहीं भी चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम वहाँ पे इंड्यूस होगा ईएमएफ। सो क्या हो रहा है यहाँ पे भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कर रहा है। सो बाय फैराडेज लॉ इंड्यूस होगा एक ईएमएफ इस कॉइल के अंदर और वो कहलाता है, ये इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है इसी को हम कहते हैं बैक ईएमएफ इफेक्ट इन द मोटर्स। बैक ईएमएफ इसको हम क्यों कहते हैं? क्योंकि जो अप्लाइड ईएमएफ है उसकी हमेशा ऑपोजिट डायरेक्शन में आपके पास इंड्यूस्ड ईएमएफ आता है। ये नेगेटिव साइन ऑपोजिट डायरेक्शन को ही रिप्रेजेंट करता है। इसने अपोज करना है उस चेंज को जिसने इसको प्रोड्यूस किया।
لہذا بیک ای ایم ایف جو ہے وہ اپوز کرے گا، اپوزٹ پولیرٹی کا ہوگا with respect to the applied EMF. applied EMF دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں کہ وہ ہے جو آپ نے بیٹری لگائی ہوئی تھی موٹر کے ساتھ، جس کی وجہ سے کرنٹ فلو کیا، جس کی وجہ سے کوائل روٹیٹ کیا، لیکن کوائل کے روٹیٹ کرنے کی وجہ سے میگنیٹک فلکس چینج ہوا. سو میگنیٹک فلکس کے چینج کرنے کی وجہ سے ہمارے پاس ایک ای ایم ایف اسی کوائل کے اندر انڈیوس ہو گیا، جو کہ ایکسٹرا ای ایم ایف ہے، انڈیوسڈ ای ایم ایف ہے، بیک ای ایم ایف ہے، اپلائیڈ ای ایم ایف کی اپوزٹ ڈائریکشن میں ہے، اس لیے ہم اس کو بیک ای ایم ایف کہیں گے. سو اس بیک ای ایم ایف کے افیکٹس کیا ہیں؟ میگنیٹیوڈ جو ہے بیک ای ایم ایف کا انکریز کر جاتا ہے جیسے جیسے موٹر کی سپیڈ بڑھتی ہے. سو اگر موٹر کی سپیڈ زیادہ ہوگی، جتنی تیزی کے ساتھ یہ روٹیٹ کر رہا ہوگا اتنی ہی تیزی کے ساتھ فلکس چینج کرے گا، لہٰذا اتنا ہی زیادہ بیک ای ایم ایف بھی انکریز کر جائے گا. سیکنڈلی یہ کہ بیک ای ایم ایف جو ہے اپوزٹ پولیرٹی کا ہوتا ہے، لہٰذا جو ٹوٹل یا نیٹ ای ایم ایف ہوگا ہمارا سرکٹ کا، وہ ہم کس طرح نکالیں گے؟ وی از دا مین سورس ای ایم ایف ہے آپ کا، کیپٹل وی، اور ایپسائلن جو ہے یہ ریپرزینٹ کر رہا ہے ہمارے پاس بیک ای ایم ایف یا انڈیوسڈ ای ایم ایف کو، لہٰذا اس کو ہم نے مائنس کر دینا ہے کیونکہ دونوں کی پولیرٹی اپوزٹ ہے، لہٰذا یہ دونوں جو ہے ایک دوسرے میں سے مائنس ہو جائیں گے. دس از دا نیٹ ای ایم ایف جو کہ اس وقت سرکٹ کے اندر موجود ہے. اگر آر ہم کہیں کہ ریزسٹنس ہے کوائل کی، اور آئی جو ہے وہ کرنٹ ہے جو کہ موٹر ڈرا کر رہا ہے، تو اوہمز لاء کے مطابق آئی از اکول ٹو پوٹینشیل ڈیوائڈیڈ بائی ریزسٹنس ہوتا ہے، لہذا جو یہاں پوٹینشیل آئے گا وہ نیٹ ای ایم ایف آئے گا جو کہ سرکٹ میں موجود ہے. سو ہم یہاں پہ V مائنس ایپسائلن لکھیں گے ڈیوائڈیڈ بائی R. یہاں سے V will become equal to ایپسائلن پلس IR. یہ کیسے آیا؟ R وہاں جا کے ملٹیپلائی ہو جائے گا، E کو ایپسائلن کو وہاں لے کے جاؤ گے تو جا کے وہ پلس ہو جائے گا. سو یہاں سے V will become equal to ایپسائلن پلس IR. اچھا کانسیکوینسز دیکھ لیتے ہیں کہ جب موٹر بالکل ابھی شروع ہوئی ہے چلنا تو اس وقت کیا ہوگا. انیشیلی جب موٹر بالکل سٹارٹ ہوئی ہوتی ہے اس وقت بیک ای ایم ایف زیرو ہوگا کیونکہ ابھی تو وہ شروع ہوئی ہے نا گھومنا. سو اس وقت تو میکسیمم کرنٹ، لارج کرنٹ جو ہے وہ پاس کر رہا ہوگا کوائل میں سے، کیونکہ اس وقت بیک ای ایم ایف جو ہے وہ زیرو ہوگی. اب کیا ہے کہ یہ آہستہ آہستہ اسپیڈ اپ ہونا اسٹارٹ ہوئی، تو اگر موٹر اسپیڈ اپ ہونا اسٹارٹ ہوگی تو کیا ہوگا، یہ تیزی کے ساتھ گھومنا شروع کرے گی. تو جیسے جیسے یہ گھومنا شروع کرے گی ویسے ویسے آپ کا تیز ہونا شروع ہوگی، ویسے ویسے بیک ای ایم ایف بھی انکریز کرنے لگے گا. اور یہ جتنا زیادہ انکریز کرے گا جو کرنٹ ہے وہ آپ کا اتنا ہی کم سے کم ہوتا جائے گا. لیکن یہ آپ کا جو کرنٹ ہے وہ اتنا بھی ہے کہ وہ ڈرائیو کر سکے موٹر کو، یعنی جو مین آپ کا وولٹیج سورس ہے وہ بھی اتنا کرنٹ آپ کو دے رہا ہے کہ آپ کا موٹر جو ہے وہ اسی ڈائریکشن میں روٹیٹ کرتی رہے گی. بے شک اس کرنٹ کی ویلیو کم ضرور ہو جائے گی بیک ای ایم ایف کے انکریز کرنے کی وجہ سے، لیکن پھر بھی موٹر آپ کی چلتی رہے گی. اچھا اب کیا کرتے ہیں کہ اگر ہم موٹر کو اوور لوڈ کر دیتے ہیں، موٹر ڈیفینیٹلی روٹیٹ کر رہی ہے تو ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی چیز کو روٹیٹ کر رہی ہے نا. سو اگر آپ نے جو لوڈ ہے وہ ضرورت سے زیادہ اٹیچ کر دیا ہے، جو جس چیز کو بھی ہم روٹیٹ کروا رہے ہیں وہ روٹیشن جو ہے وہ بہت اوور لوڈڈ آپ نے کر دیا ہے، تو کیا ہوگا کہ موٹر جو ہے وہ سلو ڈاؤن ہو جائے گی کیونکہ آپ کی بیٹری تو اتنی ہی آپ نے لگائی ہوئی ہے. سو وہ اسی حساب سے روٹیٹ کرے گا. لیکن اگر لوڈ آپ نے زیادہ اس کے اوپر ڈال دیا، جس کو روٹیٹ کروانا ہے وہ بہت بڑی چیز ہے، تو کیا ہوگا کہ موٹر آپ کی سلو ڈاؤن ہو جائے گی. سو جب موٹر آپ کی سلو ڈاؤن ہوگی تو اب جو ریٹ آف چینج آف فلکس ہے وہ کم ہو رہا ہے. سو یہ کیا کرے گا، جو بیک ای ایم ایف ہے وہ اب اس ڈائریکشن میں فلو کرے گا کہ وہ انکریز کرنے کی کوشش کرے گا کرنٹ کو. سو بیک ای ایم ایف انکریز کرے گا کرنٹ کو اور اس طریقے سے زیادہ کرنٹ جو ہے وہ ڈرا ہوگا موٹر میں سے. اب اگر ایک لمٹ سے بیونڈ آپ اوور لوڈ کر دیتے ہو موٹر کو تو کرنٹ اتنا زیادہ ہو سکتا ہے کہ وہ موٹر کو جلا دے.
Okay, this is the end of the topic. Important short question. What is the back EMF effect in the motor? The short question में ही आता है, long question में नहीं आता. Hopefully आपको समझ आ गई होगी. Like and subscribe the channel. Log on to www.testmaker.pk for online assessments.